बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। ए टू जी न्यूज़ पॉइंट के प्लेटफॉर्म से मैं हूं आपका मेज़बान उसामा मिर्ज़ा। मेरे साथ आज मौजूद है डॉक्टर अहमद फ़ारूक साहब। आज बहुत ही एक अहम टॉपिक के ऊपर बात करेंगे कि मौसम की तब्दीली के साथ साथ डेंगू बुखार जो है सर उठा रहा है, और हर साल की तरह इस साल भी ये डेंगू बुखार बहुत ज़्यादा ये ख़तरनाक हद तक भी बढ़ सकता है। और ये लास्ट टाइम देखा जाए तो लाहौर में इसकी शरह बहुत ज़्यादा बढ़ गई थी, अमवात की शरह भी बहुत बढ़ गई थी इसमें। लेकिन अगर एहतियात की जाए, इसमें हम अपने आप को, अपनी ग़िज़ा को मैनेज करें, तो अपने डॉक्टर्स के साथ टाइम के साथ रजू कर ले, तो हमें अच्छा खासा रिस्पॉन्स इसमें जो है बेहतरी की तरफ ले आता है। तो डेंगू बुखार जो है आपको क्या क्या नुकसानात कर सकता है, इसकी क्या क्या बचाव की तदाबीर है, और डेंगू बुखार जब हो जाए तो हमें क्या करना चाहिए और डॉक्टर से कब रजू करनी चाहिए। मेरे साथ मौजूद है डॉक्टर अहमद फ़ारूक साहब। मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ उनके कीमती टाइम का कि उन्होंने अपने कीमती टाइम में से वक्त निकाल के हमें दिया है इस अहम तरीन मौजू के ऊपर बात करने के लिए। डॉक्टर साहब, फर्स्ट ऑफ ऑल आपका बहुत शुक्रिया। आप हमें बताइएगा कि डेंगू बुखार की क्या क्या वजूहात है और क्या क्या अलामात है, और इसके बारे में क्या कहेंगे आप मज़ीद। जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थैंक यू समा, आपने इतने इम्पोर्टेंट टॉपिक के ऊपर बात की। डेंगू वायरस जो है इसे हम वायरल हेमरेजिक फीवर बोलते हैं जी। डेंगू बुखार जो है डेंगू वायरस की वजह से होता है, जो कि एडीज़ एजिप्टी एक मॉस्किटो है, जिसे आम ज़ुबान में डेंगू मच्छर बोलते हैं। डेंगू मच्छर की वजह से एक बीमार शख्स से दूसरे बीमार शख्स में ये ट्रांसफ़र होता है। सही है। तो डेंगू बुखार का जो आम सीज़न है ये वो वाला सीज़न है जब शदीद गर्मी से शदीद सर्दी या शदीद सर्दी से शदीद गर्मी में मौसम शिफ्ट हो रहा होता है, यानी कि मुतदिल मौसम का ये मर्ज़ है। अब आजकल जैसे सितंबर अक्टूबर के महीने में ना बहुत ज़्यादा गर्मी है ना बहुत ज़्यादा सर्दी है, तो ऐसे मौसम में ये मच्छर जो है ये ज़्यादा अफज़ाइश पाता है। और डेंगू मच्छर जो है ये ऐसी जगहों पे, ऐसे इलाकों में इसकी अफज़ाइश ज़्यादा होती है जहाँ पानी खड़ा रहता है और जहाँ सफाई का नाक़िस इंतज़ाम होता है, वहाँ ये मच्छर तेज़ी के साथ ग्रो करता है। तो इस मच्छर के काटने से मर्ज़ एक शख्स से दूसरे शख्स में फैलता है। इसी तरह फरवरी के आखिर में, मार्च अप्रैल के महीने में जब मौसम मुतदिल होता है, तब भी डेंगू का बुखार जो है वो उसका इंसिडेंस बढ़ जाता है। तो आजकल डेंगू बुखार के चांसेस आम दूसरे मौसम की निस्बत काफ़ी ज़्यादा होते हैं, इसलिए इस बुखार के बारे में हर शख्स को पता भी होना चाहिए और उसे कम से कम इसकी अलामात के बारे में ख़बर ज़रूर होनी चाहिए कि कौन सी ऐसी आम अलामात हैं जो डेंगू बुखार की अलामात हो सकती हैं। अच्छा डॉक्टर साहब, मुझे ये बताइएगा कि इसकी अलामात जो है, जैसे कोविड-19 जब आया था वैसी ही अलामात हैं या इसकी अलग अलामात है? कैसी अलामात होती है जो हर पेशेंट ख़ुद में अगर फ़ील करे तो उसे कब डॉक्टर के साथ रजू करना चाहिए? देखें, जैसे कोविड-19 एक इन्फेक्शन का नाम है, उसमें भी एक वायरस आपके जिस्म में दाखिल होता है और उसकी वजह से आपके जिस्म में बुखार होता है, कुछ दूसरी अलामात होती हैं। लेकिन वो वायरस चूँकि आपके फेफड़ों के ऊपर ज़्यादा हमलावर होता है, इसलिए उसकी अलामात इससे कुछ मुख्तलिफ होती हैं। उसमें सांस की खराबी और खांसी और गला ख़राब और दूसरी अलामात और ज़ुकाम से मिलती जुलती बहुत सारी अलामात आती हैं। लेकिन डेंगू वायरस जो है ये भी एक इन्फेक्शन का नाम है जो वायरस की वजह से होती है। इसमें बुखार तो होता है जिस तरह कोविड में होता है, लेकिन इसके बुखार के साथ सांस की अलामात या खांसी की आमतौर पे इतनी प्रोमिनेंट नहीं होती। इसमें नॉन स्पेसिफिक सिम्टम्स होते हैं, जो अलामात होती हैं वो बहुत ज़्यादा प्रिसाइज नहीं होती या स्पेसिफिक नहीं होती। बुखार के साथ साथ आपके जिस्म में दर्दें, सर में दर्द, आंखों में दर्द, फिर आपके पेट में दर्द, मतली या उल्टी का आना, सही, और इस तरह की बहुत सारी अलामात आ सकती है। तो ख़ास तौर पे अगर ये बीमारी ज़ोर पकड़ती जाए या इसकी शिद्दत में इजाफा हो तो फिर बीमारी के बढ़ने की वजह से और बहुत सारी अलामात आती हैं, जैसे जल्द के ऊपर नीले या सुर्ख निशानात उभरना शुरू हो जाते हैं। सही है। वो बुनियादी तौर पे आपके जिस्म में प्लेटलेट्स की कमी की वजह से होता है, या अगर बीमारी और ज़्यादा शदीद हो तो आपका ब्लड प्रेशर लो होना शुरू हो जाता है, जिसकी वजह से आप बहुत ज़्यादा नकाहत और कमज़ोरी महसूस करते हैं। सही है। और आप चलने के काबिल नहीं रहते, भूख ना होने के बराबर रह जाती है, उल्टी, मतली, बाज़ नाक, कान या पखाने के रास्ते, पेशाब के रास्ते खून आना शुरू हो जाता है। तो ये
شدید ڈینگی کی علامات ہیں. ٹھیک ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب، کس سٹیج میں ڈاکٹر کے ساتھ رجوع کرنا چاہیے؟ پیشنٹ کس سٹیج میں آپ کے پاس آئے اور کیا آپ اسے جو سمجھتے ہیں کہ یہ کتنی ڈیوریشن کا ہوتا ہے، کتنے دن گزر جائیں تو کم از کم پیشنٹ کو ڈاکٹر کے ساتھ رجوع کر لینا چاہیے؟ دیکھیں، اس میں ڈینگی بخار جو ہے شروع میں تو بالکل ایک عام بخار کی طرح ہی ظاہر ہوتا ہے. صحیح. سٹارٹ میں تو ماہر ڈاکٹر بھی صرف پیشنٹ کی بات سن کے یا اسے چیک کر کے یہ نہیں بتا سکیں گے کہ مریض کو ڈینگی بخار ہے یا نہیں ہے. یہ عام بخار کی طرح ظاہر ہوگا. ظاہر ہے جب ہمیں بخار ہوتا ہے تو ہم ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں، 1-2 دن 3 دن ہم گھر میں ٹریٹمنٹ لیتے ہیں. اگر فرق نہ پڑے پھر تیسرے چوتھے دن تقریباً ہر آدمی ڈاکٹر کے پاس جاتا ہے. اس میں ایک بہت زیادہ اہم بات یہ ہے کہ اگر آپ کا بخار ٹھیک نہیں ہو رہا اور آپ ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں، ڈاکٹر آپ کو اس کے لیے کچھ میڈیسن دیتا ہے اور میڈیسن لینے کے بعد آپ ٹھیک ہو جاتے ہیں، آپ بہتر ہو جاتے ہیں، صحیح ہے، تو پھر آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے کہ وہ جو 2-3 دن 4 دن آپ کو بخار ہوا تھا وہ ڈینگی بخار تھا یا نہیں تھا. ٹھیک ہے. کیونکہ بہت ساری بیماریوں کی طرح ڈینگی بھی ایک سیلف لمیٹنگ ڈیزیز ہے. صحیح. اسے ہم بولتے ہیں سیلف لمیٹنگ ڈیزیز، یعنی کہ ایک یہ ایسی بیماری ہے جو کہ 98% کیسز میں خود بخود ٹھیک ہو جاتی ہے. صحیح. اس کے لیے آپ کوئی بہت لمبا چوڑا علاج نہ بھی کروائیں، ٹیکے ڈرپیں اور بہت خاص قسم کی ادویات نہ بھی لیں، تو 97-98% کیسز میں جنہیں ڈینگی کا بخار ہوتا ہے وہ بغیر کسی اسپیشل علاج معالجے کے خود بخود اتر جاتا ہے. صحیح. جو کہ آپ کی اپنی باڈی کی قوت مدافعت کی وجہ سے ڈینگی وائرس جو ہے اسے کنٹرول کر لیا جاتا ہے. ٹھیک ہے. تو اگر آپ کی طبیعت بہتر نہیں ہو رہی، سنبھل نہیں رہی، آپ ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں، ڈاکٹر چیک کرتا ہے کہ آپ کا بلڈ پریشر بھی ڈاؤن ہو رہا ہے اور آپ کی طبیعت خراب ہو رہی ہے. صحیح. تو پھر یہ ایک ایسا وقت ہوتا ہے جس میں مزید کیئر لیسنس کی گنجائش نہیں ہوتی اور پھر آپ کو ہو سکتا ہے داخل کیا جائے اور آپ کے سارے ٹیسٹ کروائے جائیں. پھر اس چیز کا جاننا جو ہے وہ بہت اہم ہے کہ بنیادی طور پہ کیا وجہ بن رہی ہے کہ آپ کو بخار ٹھیک نہیں ہو رہا. اس میں جیسے اور بہت ساری انفیکشنز ہو سکتی ہیں، ملیریا ہو سکتا ہے، ٹائیفائڈ بخار ہو سکتا ہے. اسی طرح چونکہ آج کل ڈینگی کا موسم ہے تو آپ کا ڈاکٹر جو ہے وہ آپ کی ڈینگی کی ٹیسٹ بھی کروائے گا. اس میں ٹائم انٹرول پہ ڈپینڈ کرتا ہے. اگر آپ کے بخار شروع ہوئے 4 یا 5 دن یا سے کم ہوئے ہیں تو شروع کے 4-5 دنوں میں ہم عام طور پہ NS1 اینٹیجن کا ٹیسٹ کرواتے ہیں. ٹھیک ہے. CBC کے علاوہ NS1 اینٹیجن اگر آپ کا پازیٹیو ہے تو ڈینگی بخار موسٹ لائکلی ہے. اور ساتھ میں آپ کی علامات یا آپ کا CBC کا ٹیسٹ جو ہوتا ہے جس میں HB اور وائٹ سیلز اور پلیٹلیٹس دیکھے جاتے ہیں. ٹھیک ہے. اگر ٹائم زیادہ گزر چکا ہے پھر کچھ دوسرے ٹیسٹ کروائے جائیں گے جنہیں ایلائزا ٹیکنیک کے ذریعے اینٹی باڈیز باڈی میں چیک کی جاتی ہیں. جی یہ بہت ہی خوبصورت اور بہت ہی ایک انفارمیٹیو گفتگو کر رہے تھے جس میں ان کا ایک اہم پہلو جو میں آپ کو بتاتا چلوں کہ ڈینگی بخار کی صورت میں انسان کے اندر جو قوت مدافعت ہے، زیادہ تر جو کیسز ہیں وہ اپنی قوت مدافعت سے ہی ٹھیک ہو جاتے ہیں. اس میں زیادہ ڈرنے والی بات نہیں، لیکن بیماری جو ہے اسے ایزی نہیں لے سکتے. اسے ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ اس کا نقصان نہیں ہے. یہ اس کے لیے احتیاطی تدابیر یہ کرنی چاہیے کہ اگر کوئی ڈینگی کا پیشنٹ ہمارے گھر میں موجود ہے یا ارد گرد موجود ہے اسے کم از کم کور ضرور کرنا چاہیے تاکہ وہاں سے جو مچھر ہے وہ وہاں سے مرض کو کسی اور جگہ پہ ڈیلیور نہ کر سکے، پھیلا نہ سکے. تو اپنا خیال رکھیے گا، اپنے بچوں کا خیال رکھیے گا اور اپنے ارد گرد ایسی جگہ، کھلی جگہ جہاں پانی کھڑا ہے یا رات کو سوتے وقت اپنی ونڈوز کو بند کر کے سوئیے گا تاکہ آپ اس خطرناک مرض سے بچ سکیں اور مزید اپنی جو ہے قوت مدافعت کو سٹرونگ کریں. اس موسم میں ان دنوں میں قوت مدافعت اگر آپ کی بہتر ہوگی تو ہی آپ اس بیماری کا مقابلہ کر سکتے ہیں. اور اگر قوت مدافعت کسی وجہ سے ویک ہے تو آپ کو یہ جو مرض ہے، یہ بیماری ہے، کسی وقت بھی ہیوی ہو سکتی ہے. اپنے میزبان اسامہ مرزا کو اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.